अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं मदीना शरीफ की एक पहाड़ी पर बैठे हुए थे। एक ज़ईफ़ुल उमर शख्स हाथ में असा लिए हुए आ निकला। उसे देखते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बनी आदम से नहीं है। ये बूढ़ा हमारे करीब जब आ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप कौन हैं? तो उसने कहा मैं जिन हूँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम्हारी उम्र कितनी है? तो उसने कहा कि जिस दिन शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया था, मैं पास ही खड़ा था। उस वक्त मैं बच्चा था और काबिल ने हाबिल को जब कत्ल किया था, मैं देख रहा था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कहता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि तमाम अंबिया की मैंने ज़ियारत की है। मेरी तमन्ना थी कि अल्लाह ताला इतनी उम्र मुझे अता फरमाए कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर सकूं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूं। मुझसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे मुलाकात का तुझे इतना ज़्यादा शौक़ क्यों रहा? तो वो जिन बोला कि इसलिए कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इमामुल अंबिया हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशर के रोज़ तमाम अंबिया की निगाहें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मरकूज़ होंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत देते रहे। वो मुझ पर इस्लाम पेश करते रहे, लेकिन मैं इनकार करता रहा। मुझे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल होने की आरज़ू थी। बिलाखिर मेरे रब ने वो पूरी कर दी और मैंने वो शर्फ पा लिया। जिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सरशार होकर कह रहा था कि मैंने मशरिक़ व मग़रिब की तमाम मखलूक को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तमन्नाई देखा है। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों के लिए जन्नत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों के लिए जहन्नम तैयार कर रखी है। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पहले ही बहुत कुछ जानता था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो जिन ने इस्लाम कबूल कर लिया। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया कि मैं तुम्हारे बारे में पहले ही बहुत कुछ जानता था। तो उसने जिन ने इस्लाम कबूल कर लिया। उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और बशारत दी कि अल्लाह ताला ने जिन की तौबा कबूल फरमा ली है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन को कुरान की एक आयत एक सूरत याद करवा दी। फिर जिन अर्ज़ करने लगा कि सुना है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए ज़मीन पर एक ऐसा किबला बनाया है जिसमें खुशू खुजू के साथ इबादत की जाए तो अल्लाह ताला तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ वो अल्लाह का घर है। वो जिन कहने लगा मुझे उस मकाम पर ले चलिए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलो आओ चलते हैं। तो जिन के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चल पड़े। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन का हाथ थामा। अभी चंद ही कदम चले होंगे कि जिन की कज़ा का वक्त आ पहुंचा और वो इंतकाल कर गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन का जनाजा पढ़ा। इस तरह वो परवाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मग़फ़िरत व बख्शिश लेकर इस दुनिया से उठ गया। हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम पहाड़ी से नीचे उतरकर मदीना शरीफ वापस आ गए। मग़फ़िरत की बात है, हमें भी मग़फ़िरत के लिए कोशिश करनी है। अपने गुनाहों की माफ़ी मांग कर अल्लाह के हुज़ूर हर वक्त शर्मिंदा होना है ताकि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ करके हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ सुरखरू फरमाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इस वाक़ये को कई दिन गुज़र गए।
ایک دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے۔ ایک عورت آئی، وہ حسن و جمال کا پیکر تھی۔ اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دے کر ہمیں فرمایا کہ یہ عورت انسانوں میں سے نہیں ہے۔ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دو زانو ہو کر بیٹھ گئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسے آنا ہوا؟ تو وہ عرض کرتی ہے قدم بوسی کے لیے حاضر ہوئی ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کون ہو؟ وہ بولی میں جنات میں سے ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چند روز ہوئے ایک بزرگ جن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مشرف با اسلام ہوئے تھے۔ ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مجھے یاد ہے۔ تو وہ بولی کہ وہ میرے دادا تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت خوب، تو تم بھی اسلام قبول کرنے آئی ہو؟ تو پھر وہ بول پڑی جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کلمہ طیبہ پڑھا کر حلقہ بگوش اسلام فرما دیا۔ پھر پوچھا تم قبول اسلام پر کیسے آمادہ ہوئی؟ تو وہ بولی میرے اسلام لانے کا باعث ایک واقعہ ہے۔ وہ کہنے لگی چند روز ہوئے ارض ہند میں جانے کا اتفاق ہوا۔ وہاں پر گلاب کا ایک پودا دیکھا۔ گہرے سرخ رنگ کے پھولوں پر نظر ڈالی تو ہر پتی پر قلم قدرت سے لکھا تھا محمد المصطفیٰ علی المرتضیٰ، محمد المصطفیٰ علی المرتضیٰ۔ کہتی ہے کہ یہی کچھ لکھا تھا۔ پھر ہوا کا ایک جھونکا آیا تو گلاب کی پتیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے لگ گئیں۔ میں جان گئی کہ کائنات کا ہر ذرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اسیر ہے۔ پھر کیا تھا، میں اسی وقت سے بے چین ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں حاضر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست انور پر اسلام قبول کر لوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم سب اس کی باتیں بڑے غور سے سن رہے تھے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس جن کو، عورت کو، کہ تمہارا نام کیا ہے؟ وہ بولی میرا نام عارفہ ہے۔ پھر اس نے اجازت چاہی اور نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ کئی دنوں کے بعد عارفہ پھر خدمت اقدس میں حاضر ہوئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عارفہ اتنی دیر کہاں رہی ہو؟ تو وہ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بیٹی امید سے تھی، اس کا خاوند گھر پر موجود نہیں تھا، اس لیے مجھے بیٹی کے ہاں ٹھہرنا پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں سے اس نے بچہ جنا ہے، زچہ بچہ دونوں بخیریت ہیں۔ آج فرصت ملی ہے تو حاضر خدمت ہو گئی ہوں۔ عارفہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عارفہ تم نے سمندر کے عجائبات میں سے کوئی عجوبہ دیکھا ہے؟ تو وہ بولتی ہے جی ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو عارفہ نے بتانا شروع کیا۔ کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں 7ویں سمندر سے گزر رہی تھی، ناگہاں میں نے شیطان لعین کو دیکھا کہ وہ تکیہ لگائے پیٹھ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ اس کا دایاں پاؤں بائیں گھٹنے پر اور دونوں ہاتھ سر کے نیچے تھے۔ وہ برابر آسمان کو گھور رہا تھا اور کہہ رہا تھا پروردگار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاطمہ، حسین۔ کہتا تھا کہ پروردگار محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین کا واسطہ ڈال کر عرض کرتا ہوں کہ مجھ پر یا اللہ رحم فرما۔ تو وہ کہتے ہیں میں نے ابلیس سے پوچھا کہ تم ان ہستیوں کو جانتے ہو؟ تو اس نے کہا کیوں نہیں، میں 84,000 سال تک فرشتوں کے ساتھ مل کر عبادت کرتا رہا ہوں۔ جب میں جنت میں جایا کرتا تھا تو درختوں کے پتوں پر نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لکھا ہوا پاتا تھا، میں ان سے کیسے امید توڑوں؟
عارفہ کی زبانی یہ واقعہ سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، جو شخص ان اسماء کے ساتھ، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی، فاطمہ، حسن اور حسین، ان کے ساتھ جو بھی محبت رکھے، وہ قول و فعل میں ان کی پیروی کرے تو اسے مبارک ہو۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اہل بیت کی محبت عطا فرمائے، آمین۔